हुकूमत ने महंगाई में पिसे आवाम पर मजीद बोझ डाल दिए। दाल चना, दाल मूंग, दाल मसूर, बेसन और स्याह चने महंगे। कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। शहरी सरापा एहतजाज इकदाम को मुआशी कत्ल करार दे दिया। मजीद तफसीलात वकार घुमन की रिपोर्ट में। चिन्योट में अशियाए होरोनोश की कीमतों में बड़ा रद्दोबदल। दाल चना मोटी 30 रुपए महंगी, नई कीमत 380 रुपए किलो हो गई। दाल चना बरीक 55 रुपए महंगी होकर 370 रुपए किलो। चना प्या मोटा 25 रुपए महंगा, कीमत 365 रुपए किलो। चना प्या बरीक 15 रुपए महंगा, 330 रुपए किलो हो गए। बेसन 60 रुपए इजाफे से 380 रुपए किलो पर पहुंच गया। दाल मसूर मोटी 5 रुपए बढ़ने के बाद 260 रुपए किलो मुकर्रर। दाल माज 30 रुपए कमी के बाद 460 रुपए किलो। दाल मूंग 15 रुपए महंगी, नई कीमत 300 रुपए मुकर्रर कर दी गई। दूध की कीमत 160, दही 170 रुपए किलो पर बरकरार। चावल बासमती की कीमत 245 रुपए किलो पर बरकरार रखी गई। नई कीमतों के कैमरामैन अलीजेब के साथ वकार गुमन सिटी 41 चिन्योट। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशय खुरनोश की किल्लत शहरियों के लिए दर्द सर बन गई। एक माह गुजर गया, दाल चना, मूंग, दाल मसूर और काला चना की दस्तयाबी न हो सकी। गरीब सस्ती अशिया के लिए मारे मारे फिरने लगे। मोहम्मद अली नारू की रिपोर्ट है। एक तो महंगाई, ऊपर से यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुर्दनोश की किल्लत। शहर के अहम यूटिलिटी स्टोर्स दालों का काल बढ़ गया। एक महीने से जायद हो गया, लेकिन दालें यूटिलिटी स्टोर्स पर फ्राहम न की जा सकी। शहरी ओपन मार्केट से महंगी दालें खरीदने पर मजबूर। शहरियों ने मुतलका हुकाम से जल्द अज जल्द दालों की फ्राहमी की अपील की है। कैमरामैन अब्दुल्ला गुजर के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41, फैसलाबाद। दूसरी जानिब पेट्रोल डीजल की कीमत में 3 माह में नुमाया कमी, लेकिन गुड्स ट्रांसपोर्ट के किराए में शहरियों को रिलीफ ना मिल सका। ताजर बरादरी की जानिब से हुकूमत पर तनकीद। कहते हैं अगर रिलीफ दिया है तो आवाम तक पहुंचाने के लिए हुकूमत रट भी कायम करे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फ्राहम करदा रिलीफ आवाम तक न पहुंच सका। पेट्रोल डीजल 50 रुपए लीटर तक सस्ता हुआ, मगर गुड्स ट्रांसपोर्ट ने किराए कम न किए। ताजर कहते हैं हुकूमती रिलीफ सिर्फ कागजों की हद तक ही रहता है, कहीं पर कोई चीज कम नहीं हुई। इंतजामिया किरायों में कमी के हवाले से इकदाम करे। हुकूमत ने तकरीबन 3 माह के दरमियान तकरीबन 50 रुपए लीटर पेट्रोल कम किया है, लेकिन ट्रांसपोर्टरों ने कोई किराया कम नहीं किया। ये जो हुकूमत जो रिलीफ दे रही है ये आवाम तक नहीं पहुंच रही। आप देखें जितने भी अड्डे हैं, ट्रैवल एजेंट हैं, ट्रैवल एजेंसी हैं, ट्रैवल जो ट्रांसपोर्टर हैं, उन्होंने किसी किस्म का कोई किराया रेट कम नहीं किया। रिलीफ मिलता है लेकिन हमें नहीं मिलता, ठीक है ना। कागजों में मिलता है जी, पेट्रोल सस्ता हो गया जी, डीजल सस्ता हो गया जी, मिट्टी का तेल सस्ता हो गया जी, लेकिन उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। ताजरों ने मुतालबा किया कि ज़िलई इंतजामिया गुड्स ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी के लिए अमली इकदाम करे। कैमरामैन अब्दुल्ला गुजर के साथ फजील अहमद, सिटी 41, फैसलाबाद। पाकिस्तान कॉटन जर्नल एसोसिएशन के मुताबिक 30 सितंबर 2024 तक मुल्क भर की जिनिंग फैक्ट्रियों में 60% की नुमाया कमी। सिर्फ 20,40,000 रुई की गांठों के मसावी भट्टी की तरसील होना लम्हाए फिक्रिया करार। मज़ीद जानते हैं शराज भट्ट से। जी बताइएगा। रुई की पैदावार के हवाले से बात करें तो सनतकार रवां साल जो है वो रुई की पैदावार को लेकर पहले ही बेहद परेशान थे। रुई की पैदावार के हवाले से बात करें तो 60% कमी जो है वो सितंबर तक देखी गई है। अदादो शुमार जो है 30 सितंबर तक जारी कर दिए गए हैं, जिसके मुताबिक 20,40,000 गांठें जो रुई की हैं उसकी पैदावार हो सकी है, जो कि लम्हा फिक्रिया है। और ये गुज़िश्ता साल के इस महीने के साथ और इसके साथ कंपेयर किया जाए तो अब तक जो है वो तकरीबन 60% इसमें कमी वाक़ई हुई है। और खास तौर पर पंजाब के कई शहरों के अंदर तो रुई की पैदावार जो है वो सिफर हुई है, जो कि सनतकारों की जानिब से लम्हा फिक्रिया है। सनतकार कहते हैं कि रुई की पैदावार इस हद तक कम हो गई है कि इस वक्त हम ये सोच रहे हैं कि शायद हो सकता है कि जिनिंग एसोसिएशन और इसके साथ एक्सपोर्टर्स को धागे की जरूरत के लिए रुई जो है वो इंपोर्ट करनी पड़े। और ये हालात अगर हो गए तो हमारे लिए बहुत सारी परेशानी होगी। उनका कहना था कि किसानों को किसान पैकेज देने के साथ मजीद भी फैसिलिटी और मजीद भी सहूलियात जो है फराहम की जाए ताकि बेहतर तरीके से कारोबार को चलाया जा सके। फोरकास्ट किया जाए तो इस वक्त रुई की पैदावार की कमी की वजह से सनतकारों को शदीद परेशानी का सामना है और सनतों को चलाए रखने के लिए धागा जो है वो बुनियादी जरूरत है। और अगर रुई की पैदावार कम हुई तो धागे की शॉर्टेज और उसकी कीमतें बढ़ने का भी खदशा है। बहुत शुक्रिया शराज भट्ट। आपको बताएं फैसलाबाद शहर भर में गैर कानूनी कॉलोनियों की भरमार। डीजी एफडीए कहते हैं पुराने कवानीन पर बनी कॉलोनियों की स्क्रूटनी की गई है। 27 गैर कानूनी कॉलोनियां के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला जारी है। मजीद जानते हैं वकास अहमद बेग हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में गैर कानूनी हाउसिंग कॉलोनियों की भरमार होने से शहरी जो है अपने घर का ख्वाब लिए
وہ لٹنے لگے ہیں، جبکہ ایف ڈی اے کی جانب سے کارروائیاں کی جا رہی ہیں ایسی غیر قانونی کالونیوں کے خلاف، لیکن اس کے باوجود غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیاں، غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ کالونیاں جو ہیں وہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ ڈی جی ایف ڈی اے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے پوچھیں گے سر، شہر بھر میں ہر شہری جو ہے کوشش کرتا ہے، اس کا خواب ہے اپنا گھر بنانا، لیکن غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں میں گھر خریدتے ہیں، پھر ایف ڈی اے کو درخواستیں دی جاتی ہیں۔ کس طرح سے اس تمام عمل کا کلا کم کیا جا سکتا ہے کہ غیر قانونی ہاؤسنگ کالونی جو ہے وہ نہ پنپ سکے؟ یہ ایک بڑا کمپلیکس ایشو ہے، اس پہ میں تھوڑی تفصیل سے آپ کو گزارش کروں گا کہ جو غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیاں ہیں، جس طرح ان کا نمبر بڑھا کے بیان کیا جاتا ہے کہ 300 سے زائد ہیں، اصل میں یہ پرانی کالونیاں ہیں اور تب پرانے رولز کے تحت ان کی اور صورتحال تھی۔ اب جب ہم نے ان کو سکروٹنائز کیا ہے تو اس میں سے صرف 27 ایسی ہیں جو جن کو صحیح طور پہ غیر قانونی کہا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو مرج ہو رہی ہیں، آئے دن کوئی نہ کوئی کہیں آفس بن جاتا ہے یا کوئی ہورڈنگ لگ جاتی ہے، تو اس کے خلاف ہم کارروائیاں کرتے ہیں۔ جس طرح ریسنٹلی ہم نے ایک پیراماؤنٹ سٹی ہے، ایک 58 جیمبے میں ہے، اس کا سیل کیا ہے، آفس سیل کیا ہے۔ اسی طرح سے دیگر کالونیاں بھی ہیں اور ہفتے میں 2 3 4 کے خلاف ضرور جو ہمارے نوٹس میں آتی ہیں کارروائیاں ہوتی ہیں۔ یہ فیصل آباد سٹی سے باہر بھی تحصیلوں میں بھی جو ہے 12 ایکڑ سے زیادہ، وہ بھی 12.5 ایکڑ سے زیادہ جو 100 کنال سے زیادہ ہیں، وہ بھی ہماری جو ریسٹرکشن میں آتی ہیں، ادھر جا کے بھی ہم کارروائیاں کرتے ہیں۔ تاندلیاں والا میں بھی کی ہیں، جڑاں والا میں بھی کی ہیں۔ یہ ایک کنٹینیوس پروسیس چل رہا ہے۔ اور سیکنڈلی اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی ہر چیز ہماری ویب سائٹ پہ ڈالی ہوئی ہے، سوشل میڈیا پیج پہ ڈالی ہوئی ہے۔ جو غیر قانونی ہیں انہیں ہم نے ریڈ مارک کیا ہوا ہے اور اس پہ کراس لگایا ہوا ہے اور مشتری اشعار باش یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، عوام کو آگاہ کیا ہوا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہوگی آپ کے چینل کے توسط سے کہ کہیں بھی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ہماری ایک ہیلپ لائن ہے 1237، یا تو اس سے انفارمیشن لیں یا ہماری ویب سائٹ سے انفارمیشن لے لیں یا ایف ڈی اے آفس سے ہمارے لینڈ لائن سے فون کر کے پتہ کر سکتے ہیں، یا چکر لگا کے انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے، پلاٹ خریدنے سے پہلے ضرور ایک دفعہ پوچھ لیں کہ یہ قانونی ہے یا غیر قانونی۔ جی بالکل، غیر قانونی کالونیوں کی روک تھام کے لیے کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ اس کے ساتھ عوام سے بھی یہ درخواست کی جاتی ہے ایف ڈی اے حکام کی جانب سے کہ کہیں بھی انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے ایک بار ایف ڈی اے سے مختلف ذرائع جو ہیں وہ موجود ہیں رابطے کے، کسی ایک ذریعے سے رابطہ کیا جائے تاکہ انویسٹمنٹ سے قبل جو ہے کسی بھی کالونی کے غیر قانونی ہونے یا قانونی ہونے کے بارے میں جان سکے۔ بہت شکریہ وقاص احمد بیگ، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ توبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی نے اپنی ملکیتی دکانوں کے کرایوں میں اضافہ کر دیا۔ کمیٹی نے رینٹ اسسمنٹ کمیٹی کی تجاویز کے بعد مارکیٹ ریٹ کے حساب سے کرایہ بڑھایا۔ مزید جانتے ہیں مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر۔ جی بالکل، توبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی مالی مسائل میں گھری ہے۔ اپنے ریونیو میں اضافہ کرنے کے لیے مختلف حربے جو ہے وہ میونسپل کمیٹی انتظامیہ استعمال بھی کر رہی ہے۔ تاہم میونسپل کمیٹی کو رینٹ اسسمنٹ کمیٹی کی طرف سے تجویز موصول ہوئی ہے کہ ایسی دکانیں جو میونسپل کمیٹی کی ملکیت ہیں ان کے کرایوں میں اضافہ کیا جائے تو ریونیو آئے گا اور میونسپل کمیٹی کے مالی مسائل بھی حل ہو جائیں گے، جس پر توبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی نے 400 سے زائد ایسی دکانیں جہاں پر کرایہ دار بیٹھے ہیں ان کے کرائے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اس حوالے سے میونسپل کمیٹی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ کرایوں میں اضافہ کرنے سے تقریباً 30 سے 40 لاکھ روپے کا ریونیو جو ہے وہ ہر ماہ میونسپل کمیٹی کو آئے گا، جس سے ان کے مالی مسائل بھی کم ہوں گے۔ تاہم مختلف دکانیں ہیں، مختلف مقامات پر ان کے کرائے مختلف بڑھائے جائیں گے، جس پر چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کا یہ کہنا ہے کہ اس حوالے سے دکانداروں کو نوٹسز بھی جاری کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ کرائے ان کو بڑھے ہوئے کرائے ان سے وصول کیا جائیں اور میونسپل کمیٹی کو مالی مسائل سے نکالا جائے۔ جی بہت شکریہ مبشر حسن نقوی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ محکمہ سی این ڈبلیو کا مالی سال 2021-22 کے آڈٹ کا معاملہ، آڈٹ ڈپارٹمنٹ نے سیکرٹری سی این ڈبلیو سے آڈٹ پیراز کے جوابات مانگ لیے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں سی این ڈبلیو افسران کو 16 اکتوبر کو طلب کر لیا گیا۔ فیصل آباد ڈویژن کے کمیونیکیشن ورکس افسران بما ریکارڈ پی اے سی کمیٹی میں پیش ہوں گے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہے عمران اسلم۔ جی عمران۔ محکمہ کمیونیکیشن ورکس ڈپارٹمنٹ کے مالی سال 2021 اور 22 کے آڈٹ کا معاملہ ہے۔ اس حوالے سے محکمہ آڈٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سیکرٹری سی این ڈبلیو سے پنجاب بھر میں
महकमा कम्युनिकेशन वर्क डिपार्टमेंट के मतहत खर्च होने वाले फंड्स की तफसीलात मांगी गई हैं। कुछ ऑडिट पैराज थे जिनके जवाबात भी जो है वो पीएसी मीटिंग में डिस्कस किए जाएंगे। पब्लिक अकाउंट कमेटी की जो मीटिंग है 16 अक्टूबर को जो है रखी गई है, जिसमें बिल्डिंग अफसरान तमाम तर रिकॉर्ड समेत पेश होंगे। और इस तनाजुर को मद्देनजर रखते हुए सेक्रेटरी CNW की जानब से महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद के डिवीजन बर के अफसरान को भी हदायत जारी कर दी गई हैं कि डिवीजन बर में M&R कोटेशन की मद में तमाम तर जो खर्चशुदा फंड्स हैं, इसके साथ साथ जितनी भी बेकायदगियाँ रिपोर्ट की गई हैं, जितनी भी सरेंडर और लैबशुदा फंड्स हैं, तमाम तर तफसीलात जो है 16 अक्टूबर को पीएसी कमेटी में पेश की जाएंगी। और साल 2021 और 22 का ये ऑडिट के हवाले से महकमा ऑडिट डिपार्टमेंट की जानब से सेक्रेटरी CNW से रिकॉर्ड मांगा गया था। बहुत शुक्रिया इमरान असलम अपडेट करने के लिए। फेस्को ग्रीन मीटर्स की बिलिंग का मामला, ग्रीन मीटर्स के बिलों से परेशान सार्फिन के लिए अहम खबर। फेस्को हेडक्वार्टर ने ग्रीन मीटर से 3 माह बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की लिस्टें तैयार कर ली हैं। मजीद इस पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं अवैस अली। जी अवैस, मजीद अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल सोलर सिस्टम लगवाकर ग्रीन मीटर से फेस्को की बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के हवाले से अहम खबर है। फेस्को की जानिब से ग्रीन मीटर्स कंज्यूमर्स की लिस्टें जो हैं वो तैयार कर ली गई हैं। अक्टूबर के इस महीने में 10,000 से ज़ायद ग्रीन मीटर सार्फिन को बिजली के बिल भेजे जाएंगे। और बिजली के बिलों में जो सोलर सिस्टम से सार्फिन की जानिब से बिजली इस्तेमाल की गई है और इसके साथ साथ जो फेस्को सिस्टम से बिजली इस्तेमाल की गई है उसका तमाम तर रिकॉर्ड शामिल होगा। इसी वाले से फेस्को काम का यही कहना है कि ग्रीन मीटर्स कंज्यूमर के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए शोबा बिलिंग में बेहतरी लाई जा रही है और ज़्यादा से ज़्यादा 3 माह तक ग्रीन मीटर से बिजली इस्तेमाल करने वाले जो सार्फिन हैं उनको बिजली के बिल भेजे जा रहे हैं। मजीद फेस्को काम का यही कहना है कि अक्टूबर के इस माह में 10,000 के करीब सोलर सिस्टम से ग्रीन मीटर्स लगाकर बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को बिजली के बिल भेजे जाएंगे। शिकायत की सूरत में सार्फिन मुतलका सब डिवीजन और डिवीजन दफातर में अपनी शिकायत जो है वो दर्ज करवाएं और ग्रीन मीटर्स के जो बिजली के बिल हैं वो 3 माह से ज़्यादा अरसा तक उनको जो है वो तखलील से नहीं भेजे जाएंगे। जी बहुत शुक्रिया अवैस अली अपडेट करने के लिए। महकमा कस्टम्स के मुलाजमीन के ACR मुकम्मल न करने वाले अफसरान पर इजहार बरहमी, मुलाजमीन की ACRs और परफॉर्मेंस एवेल्युएशन रिपोर्ट्स मुकम्मल करने की हिदायत। चीफ HR कस्टम्स कहते हैं अफसरान अपने साथ काम करने वाले मुलाजमीन की ACR मुकम्मल नहीं करते। ACR मुकम्मल ना होने से मुलाजमीन की तरक्कियां मुतासर होती हैं। अहकामात पर अमल दरामद ना करने वाले अफसरान का परफॉर्मेंस अलाउंस बंद करने का इंदिया भी दे दिया गया है। अपडेट करते चले, महकमा कस्टम्स का मुलाजमीन के ACR मुकम्मल ना करने वाले अफसरान पर इजहार बरहमी, मुलाजमीन के ACRs और परफॉर्मेंस एवेल्युएशन रिपोर्ट्स मुकम्मल करने की हिदायत जारी की गई है। चीफ HR कस्टम्स कहते हैं अफसरान अपने साथ काम करने वाले मुलाजमीन के ACR मुकम्मल नहीं करते। रेस्क्यू 1122 टोबा की माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट खतरनाक और गैर महफूज ड्राइविंग की अक्कास। रोजाना औसतन 23 हादसा, 3 हलाकतें। सितंबर में 684 हादसा, 86 अफराद लुकमाए अजल बन गए। शहरी रॉन्ग कॉल से बाज न आए। हकीकी इमरजेंसी की 4338, मजबूरी कॉल 13,000 से ज्यादा रिपोर्ट हुई। मजीद जानते हैं अहमद अदीम की रिपोर्ट। पंजाब एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू ने माह सितंबर के दौरान 3,139 इमरजेंसीज डील की, जबकि 13,732 कॉल्स मसूल हुई। 684 ट्रैफिक हादसा, 3,129 मेडिकल, 87 क्राइम और आतिशजदगी के 23 वाकयात पेश आए। रेस्क्यू ने 494 मरीजों को जिला भर से अलाइड अस्पताल फैसलाबाद मुंतकिल किया। रेस्क्यू तर्जमान के मुताबिक रेस्क्यू को पेश आने वाले मसाइल में सबसे बड़ा मसला रॉन्ग कॉल्स हैं। हमारे पास अभी भी जो रॉन्ग कॉल्स हैं उनकी तादाद ज़्यादा है कि तो ओवरऑल हमारे पास इमरजेंसीज की जो कॉल है वो 4,338 हैं, जबकि रॉन्ग कॉल्स अभी भी 7,500 के करीब है। तो हमारी लोगों से, आप लोगों के मीडिया के तवज्जुह से ये रिक्वेस्ट होगी कि वो इस तरह की डिस्टर्बिंग कॉल्स करके लाइंस को बिजी ना किया करें, ताकि किसी भी शख्स को जो मजबूरी की हालत में हो और जिसको मदद की ज़रूरत हो वहाँ पर हम बर वक्त पहुँच सकें। रेस्क्यू तर्जमान का कहना था कि शहरी जिम्मेदारी का सबूत दें और रॉन्ग कॉल से परहेज करें ताकि जरूरतमंदों तक बर वक्त मदद पहुंचाई जा सके। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ अहमद नदीम, सिटी 41, टोबा टेक सिंह। और चनियोट में ज़राई अफसरान की किसान कार्ड के स्टेक होल्डर्स के साथ मीटिंग। डेप्यूटी डायरेक्टर ज़राअत
ڈیپٹی ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ نے صدارت کی۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر زراعت ڈاکٹر شہباز احمد کہتے ہیں کسان کارڈ کے استعمال سے متعلق ڈیلرز کو آگاہ کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں بابر منیر سے۔ جی بابر۔ بالکل جی، کاشتکاروں کو کسان کارڈ بننے کے بعد ان کی تقسیم اور پھر اب اگلا مرحلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا کہ کس طرح سے انہیں جو ہے وہ لون ملنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو پاس مشینیں ہیں انہیں کس طرح ایکٹیو کیا جانا ہے۔ اسی سلسلے میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں کسان کارڈ کے، ان کے ساتھ آج میٹنگ کی گئی ہے ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ڈاکٹر شہباز احمد اور ڈپٹی ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ منتظر مہدی کی جانب سے۔ اسی سلسلے میں ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، آج میٹنگ کرنے کا کیا مقصد تھا؟ کیا کچھ چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں اور کس طریقے سے کاشتکاروں کو وہ سبسڈی ملے گی، لون ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈائریکٹر جنرل زراعت توسیع پنجاب کی ہدایت پر چنوٹ کی تمام تحصیلوں میں آج میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ، تمام ڈیلر حضرات، بینک آف پنجاب کا سٹاف اور سیڈ کارپوریشن کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ کسان کارڈ جو زمیندار کو دیا جا رہا ہے اس پر گورنمنٹ انہیں انٹرسٹ فری لون دے رہی ہے، اس کی پریکٹیکل یوٹیلٹی کیسے ہوگی۔ فارمر جب کارڈ لے کے دکان پر جائے گا تو جو ڈیلرز کو بینک آف پنجاب نے پوز مشینیں دی ہیں اس پر اس کو کیسے یوٹیلائز کیا جائے گا، پیسٹیسائڈ، فرٹیلائزر اور سیڈ کی جو ڈیمانڈ کرے گا تو اس کو انہوں نے کیسے ڈسپوز آف کرنا ہے، یہ ساری میتھڈالوجی ان سے آج ڈسکس کی گئی ہے۔ بالکل جی، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ڈاکٹر شہباز احمد کا سلسلہ میں کہنا ہے کہ آج کسان کارڈ بننے کے بعد اس کو یوز کس طرح کرنا ہے اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ آج میٹنگ رکھی گئی تھی، جس میں ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ 6 ماہ کے لیے گورنمنٹ پنجاب جو ہے وہ 5 ایکڑ تک کے جو کاشتکار بھائی ہوں گے انہیں 1.5 لاکھ روپے جو ہے وہ لون دیں گی جو بلا سود ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ تمام تحصیلوں میں کسان کارڈ کی جو رجسٹریشن ہے اس کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ جی بہت شکریہ بابر منیر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں کمشنر سلور سعید کی زیر صدارت FTA سٹی اسپورٹس کمپلیکس کی مینجمنٹ کمیٹی کا اجلاس، ممبرشپ کے لیے مزید 40 امیدواروں کے انٹرویو کیے گئے۔ ڈائریکٹر جنرل FDA محمد آصف چودھری، ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل ڈاکٹر شہاب اسلم انٹرویو پینل میں شریک ہوئے۔ DG FDA کا کہنا تھا کہ کمپلیکس میں تفریحی سرگرمیوں میں بھی وسعت لانے کے لیے پرعزم ہے۔ کمشنر کا کہنا تھا کہ صحت مند سرگرمیوں کے فروغ کے لیے ایسے اداروں کے قیام کی مزید گنجائش موجود ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو کمشنر سلور سعید کی زیر صدارت FDA سٹی اسپورٹس کمپلیکس میں مینجمنٹ کمیٹی کا اجلاس، ممبرشپ کے لیے مزید 40 امیدواروں کے انٹرویو کیے گئے۔ ڈائریکٹر جنرل FDA محمد آصف چودھری، ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل ڈاکٹر شہاب اسلم انٹرویو پینل میں شریک ہوئے۔ DG FDA کا کہنا تھا کہ کمپلیکس میں تفریحی سرگرمیوں میں بھی وسعت لانے کے لیے پرعزم ہے۔ کمشنر کا کہنا تھا کہ صحت مند سرگرمیوں کے فروغ کے لیے ایسے اداروں کے قیام کی مزید گنجائش موجود ہے۔ اور دوسری جانب محکمہ تعلیم فیصل آباد میں ٹیچر ڈے پر بھرپور انداز میں منانے کا پلان بنایا ہے۔ ضلع بھر کے 114 اساتذہ کو ہیرو ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ پرائمری، ایلیمنٹری، ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں کے بہترین اساتذہ اور ہیڈ ماسٹرز کو 5 اکتوبر کو ہیرو ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کی ٹیچر ڈے کی مرکزی تقریب گورنمنٹ گرلز ہائی سیکنڈری اسکول سمن آباد میں 5 اکتوبر کو ہوگی۔ چنیوٹ ایوان صنعت و تجارت میں 9 منتخب عہدیداران کو مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن، موبائل ایسوسی ایشن کے وفد کی آمد ہے۔ صدر بار ملک فضل حسین کالرو، جنرل سیکریٹری مہر سرفراز حسین ہرل، سابق سیکریٹری شاہد یعقوب چودھری، کیسر شہزاد ایڈوکیٹ نے صدر فہد نعیم فخری کو مبارکباد دی۔ چیئرمین موبائل ایسوسی ایشن سید اعجاز مہدی، صدر مرزا تیمور احمد، صدر مندر بازار چودھری اسلام اور دیگر بھی نے خواہشات کا اظہار کیا۔ سرپرست کسان بچاؤ تحریک سید نور الحسن شاہ، کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر ملک ارشد، پروفیسر یوسف نے مبارکباد دی۔ صدر فہد نعیم فخری کا کہنا تھا شہر کی دیگر تنظیموں کے ساتھ مل کر بزنس کمیونٹی کے مسائل کو بھرپور انداز سے
हल करेंगे। आपको बताएं, कमिश्नर सिल्वर सईद की ज़ेर सदारत FDA सिटी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की मैनेजमेंट कमेटी का इजलास। मेंबरशिप के लिए मजीद 40 उम्मीदवारों के इंटरव्यू किए गए। डायरेक्टर जनरल FDA मोहम्मद आसिफ चौधरी, एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर जनरल डॉक्टर शहाब असलम इंटरव्यू पैनल में शरीक हुए। DG FDA का कहना था कि कॉम्प्लेक्स में तफरीही सरगर्मियों में भी वुसअत लाने के लिए पुरअज़्म है। कमिश्नर का कहना था कि सेहतमंद सरगर्मियों के फरोग के लिए ऐसे इदारों के क़याम की मजीद गुंजाइश मौजूद है। अपडेट करते चलें आपको, कमिश्नर सिल्वर सईद की ज़ेर सदारत FDA सिटी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मैनेजमेंट कमेटी का इजलास। मेंबरशिप के लिए मजीद 40 उम्मीदवारों के इंटरव्यू किए गए। डायरेक्टर जनरल FDA मोहम्मद आसिफ चौधरी, एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर जनरल डॉक्टर शहाब असलम इंटरव्यू पैनल में शरीक हुए। DG FDA का कहना था कि कॉम्प्लेक्स में तफरीही सरगर्मियों में भी वुसअत लाने के लिए पुरअज़्म है। कमिश्नर का कहना था कि सेहतमंद सरगर्मियों के फरोग के लिए ऐसे इदारों के क़याम की मजीद गुंजाइश मौजूद है। और दूसरी जानिब महकमा तालीम फैसलाबाद में टीचर डे पर भरपूर अंदाज में मनाने का प्लान बनाया है। जिला भर के 114 असातिज़ा को हीरो अवार्ड से नवाजा जाएगा। प्राइमरी, एलिमेंट्री, हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों के बेहतरीन असातिज़ा और हेड मास्टर्स को 5 अक्टूबर को हीरो अवार्ड से नवाजा जाएगा। महकमा तालीम फैसलाबाद की टीचर डे की मरकजी तकरीब गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल समनाबाद में 5 अक्टूबर को होगी। चन्योट ऐवान सनत और तजारत में 9 मुंतखब ओहदेदारान को मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, मोबाइल एसोसिएशन के वफ्द की आमद है। सदर बार मलिक फजल हुसैन कालरू, जनरल सेक्रेटरी मेहर सरफराज हुसैन हरल, साबिक सेक्रेटरी शाहद यकूब चौधरी, कैसर शहजाद एडवोकेट ने सदर फाहद नईम फखरी को मुबारकबाद दी। चेयरमैन मोबाइल एसोसिएशन सैयद एजाज मेहदी, सदर मिर्जा तैमूर अहमद, सदर मंदर बाजार चौधरी इस्लाम और दीगर भी ने ख्वाहिशात का इजहार किया। सरपरस्त किसान बचाओ तहरीक सैयद नूरुल हसन शाह, क्रिकेट एसोसिएशन के सदर मलिक अरशद, प्रोफेसर यूसुफ ने मुबारकबाद दी। सदर फाहद नईम फखरी का कहना था शहर की दीगर तंजीमों के साथ मिलकर बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल को भरपूर अंदाज से हल करेंगे। बरतानिया में मकीम मारूफ पाकिस्तानी कानूनदान, डायरेक्टर अलाइड लॉ चैम्बर्स लंदन मोहम्मद शफीक की अहलिया की जंग में रस्म चहलम महफिल जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। चेयरमैन मरकजी उलमा कौंसिल जाहिद महमूद कासमी की खसूसी शिरकत, मुल्क भर से मारूफ नाबखानों ने भी शिरकत की। बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी नजात मारूफ कानूनदान मोहम्मद शफीक की अहलिया की रस्म चहलम पर जंग में महफिल जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनाकाद किया गया, जिसमें मारूफ नातख्वान मोहम्मद साकिब रजा कादरी, मारूफ नकीब मोहम्मद शौकत अवैसी ने गुलहाए अकीदत पेश किए। चेयरमैन मरकजी उलमा कौंसिल मौलाना जाहिद महमूद कासमी ने खिताब में मुसलमानों को इस्लामी उसूलों पर जिंदगी गुजारने की तलकीन की। मोहम्मद शफीक ने आने वाले मेहमानों का शुक्रिया भी अदा किया। शुरका के लिए ज़ुहराने का एहतमाम भी किया गया। कैमरामैन अरबाब महमूद के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग।